अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और अच्छे से अपनी लाइफ गुजार रहे होंगे। कभी कभी कोई शख्स आपकी जिंदगी में आता है और आपको लगता है कि इस शख्स से ज्यादा खास तो मेरी जिंदगी में कोई था ही नहीं, और अगर ये ना हुआ या ये ना हुई तो मेरी तो जिंदगी ही खत्म हो गई है। ये शख्स तो मेरी पूरी दुनिया है, इसके बगैर मैं जी नहीं सकता, इसके बगैर मैं मर जाऊंगा। और होता क्या है कि वो शख्स चुप चुपीते या बताकर या सॉरी वी कैन नॉट मूव टुगेदर कहकर आपकी जिंदगी से चला जाता है और आप देखते रह जाते हैं। और उसके बाद आपको ये लगता है कि ये तो चला गया, मेरी तो ये पूरी दुनिया था, ये मेरी तो ये पूरी दुनिया थी, लेकिन मैं अकेला रह गया हूँ। और फिर आप क्या करते हैं? अपने आप पर जुल्म शुरू कर देते हैं। आप आपको लगता है कि मेरी तो जिंदगी खत्म हो चुकी है, और आप हर टाइम उसकी यादों में गुम अपने मोबाइल को बार बार देखते हैं, उसकी तस्वीरें देखते हैं, उसके स्टेटस को देखते हैं, वो कब ऑनलाइन आया था, कब ऑनलाइन गई थी। उसको हर टाइम आप चेज करते रहते हैं। आप देखते हैं कि कहीं इसने नई दोस्तियां तो नहीं बना ली, कि इसकी जिंदगी में तो कोई और तो नहीं आ गया, कि ये मुझे भूल तो नहीं गया। मैं तो इसको हर टाइम हर लम्हा याद करता हूँ, ये मुझे कैसे भूल सकता है? तो देखे, ये मैंने जितनी भी बातें की हैं, ये हमारे यंगस्टर्स का, हमारे टीनेजर्स का बहुत बड़ा मसला है। और ये इतना बड़ा मसला है कि इसमें बहुत से यंगस्टर्स, बहुत से नौजवानों को अपनी जिंदगियों से भी हाथ धोते हुए देखा है। और इसको ये इंडिया की फिल्मों की तरह प्यार, इश्क और मोहब्बत का नाम दिया जाता है। और इसके ऊपर लोग बात करते नहीं हैं, उसको कहते हैं कि नहीं, इस पे बात करने की जरूरत नहीं है, लेकिन ये जरूरत है। आज के इस दौर की जरूरत है, जब सोशल मीडिया का दौर है, हर चीज एक्सेस में है, हर टाइम रास्ता हो रहा है, हर टाइम एक दूसरे को देखा जा रहा है, एक दूसरे की एक्टिविटीज मॉनिटर की जा रही हैं। तो इस पर बात करना भी जरूरी है, उन टूटे दिलों का सहारा देना भी जरूरी है, उन टूटे दिलों को समझाने की जरूरत है कि भाई, आप अपनी जिंदगी में अहम हो। जो छोड़ गया, जिसने आपका साथ नहीं दिया, जिसने आपको चंद लम्हात में अच्छा वक्त दिया और आपको लगा कि इसके बगैर मैं जी नहीं सकता, एक्चुअली में वो कोई प्यार, प्योर मोहब्बत वगैरह नहीं थी। वो एक इमोशनल एडिक्शन थी उसके साथ आपकी। आपको उसकी आदत हो गई थी, उसके वक्त की आदत हो गई थी। आप क्योंकि तन्हा थे, आपके पास कोई दोस्त था नहीं, आपके फ्री टाइम में जो आप पहले इस्तेमाल कर रहे थे अपने लिए, आप ये देखें कि जब वो शख्स आपकी जिंदगी में नहीं था या नहीं थी तो आप तब क्या कर रहे थे और अब क्या कर रहे हैं। आप हर टाइम हर लम्हा उसको याद कर कर के गुल रहे हैं। अपनी सेहत का आपने बेड़ा गर्क कर दिया है, आपको अपनी जिंदगी का मकसद भूल गया, आपको लगता है मैंने जीना है तो जीना है किसके लिए। आप सिर्फ इस बात को समझें कि वो कभी भी आपसे मोहब्बत नहीं करता था या आप भी उससे प्यार नहीं करते। अगर मैं किसी से ये पूछूं कि दुनिया में इंसान को सबसे ज्यादा प्यार कौन करता है, तो आप बिला झिझक, कुछ भी सोचे बगैर एक लम्हे में ये अल्फाज कह देंगे कि मेरे माँ बाप, उसके बाद मेरे बहन भाई, मेरे दोस्त। अब आप मुझे ये बताएं, जो आपसे सच्चा प्यार करते हैं, जो आपसे वाकई प्यार करते हैं, क्या आप उन पे इमोशनली डिपेंडेंट हैं? क्या आप उनके लिए रोते धोते हैं? या क्या वो आपकी कमजोरी है? ये आपकी ताकत है, आपकी वो ताकत है। आपको पता है, मैं कितना भी बीमार क्यों ना पड़ जाऊं, मेरी जिंदगी में कोई भी मसला क्यों ना आ जाए, मैं कितने भी क्राइसिस में क्यों ना चला जाऊं, और जिसके दर्द पर मैं हर टाइम हर लम्हा जा सकता हूँ, वो मेरे पेरेंट्स हैं। क्योंकि वो आपसे बेलौस मोहब्बत करते हैं, अनकंडीशनल प्यार करते हैं, और आपको पता है कि इनके पास ही मेरे दर्द की दुआ मौजूद है। तो वो जो छोड़ के गया, क्या वो आपसे अनकंडीशनल प्यार करता था? क्या वो आपकी ताकत था, वो आपकी स्ट्रेंथ थी? क्या आप उसको वक्त देते थे? क्या वो आपके लिए वक्त का ज़्यादा था? क्या, ये मेरा आपसे सवाल है, क्या आप उसके जाने से मजबूत हुए हैं या कमजोर हुए हैं? अगर तो आप वीक हो गए हैं, आप रोते धोते रहते हैं, आपको अपनी जिंदगी का कोई मकसद नजर नहीं आता, तो वो कोई मोहब्बत नहीं थी, वो सिर्फ एक इमोशनल एडिक्शन है।
پیار آپ کی طاقت ہوتا ہے، پیار آپ کی اسٹرینتھ ہوتا ہے، پیار آپ کو مضبوط بناتا ہے، وہ آپ کو گرو کرتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہے۔ صرف یہ بات یاد رکھیے گا کہ آپ سے جو سچا پیار کرتا ہے نا، وہ آپ کو آگے بڑھتے دیکھنا چاہتا ہے، وہ آپ کو گرو کرتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہے۔ باقی سب ٹوپی ڈرم ہے، سیریسلی ٹوپی ڈرم ہے۔ اس چیز کو آپ سمجھ لیں، جتنی جلدی سمجھ لیں گے اتنی جلدی ہی بہتر ہوگا آپ کی۔ آپ آپ کی جو ابھی فیلنگ ہے نا، وہ اس فیلنگس کے ساتھ ہیں جو آپ کو اس کے ساتھ محسوس ہوئی تھی۔ ہم جب محبت کا نام لیتے ہیں یا پیار کا نام لیتے ہیں تو ہم کیا کہتے ہیں کہ اس کے ساتھ مجھے اچھا محسوس ہوتا ہے، اس کے ساتھ میں خوشی محسوس کرتا ہوں، میرا وقت اچھا گزرتا ہے، میرے اندر کچھ اچھا مجھے فیل ہو رہا ہے، مجھے اچھی فیلنگ ہے نا، دراصل وہی آپ کا آپ کو پیار محسوس ہوتی ہے کہ یہ میرا پیار ایکچولی وہ پیار نہیں تھا، وہ ایک ٹیمپرری فیلنگ ہے، اور اس ٹیمپرری فیلنگ کو آپ نے ختم کرنا ہے، اس سے آپ نے باہر آنا ہے، اور یقین کریں آپ اپنی کوشش سے آ سکتے ہیں۔ وہ پہلے بھی آپ کی زندگی میں نہیں تھا اور اب بھی نہیں تھا، تب بھی آپ جی رہے تھے اور زیادہ اچھا جی رہے تھے، اور اگر آپ اس کے آنے سے اب کمزور ہوئے ہیں، رو دھو رہے ہیں، اور آپ ہر ٹائم اپنے موبائل ہی دیکھتے رہتے، میسجز کا ہی ویٹ کرتے رہتے، تو پھر مجھے یہ بتائیں گے کیسا پیار تھا؟ یہ کوئی پیار نہیں تھا۔ اور آپ کو یہ سمجھنا ہے کہ اگر وہ پیار ہوتا تو وہ میری طاقت ہوتا، اگر وہ پیار ہوتا تو میں گرو کرنا ہوتا، میں آگے بڑھنا ہوتا۔ آپ دیکھو، اب ضرورت ہے اپنے اس ٹوٹے دل کو، اپنے اس ٹوٹے وجود کو سمیٹنے کی، اپنے لیے، کسی کے لیے نہیں۔ میں یہ نہیں کہتی وہ اپنے پیرنٹس کے لیے کرے، وہ اپنے بہن بھائیوں کے لیے، لیکن آپ اپنے لیے تو کر سکتے ہیں نا۔ اگر آپ اپنے آپ سے ہی پیار نہیں کر رہے ہیں، آپ اپنے آپ کو ہی وقت نہیں دے رہے، آپ اپنی صحت کا ہی خیال نہیں رکھ رہے، تو آپ کسی سے کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ آپ کا آگے خیال رکھے؟ تو آپ کو اب خود کو ہیل کرنا ہے، خود کا خیال رکھنا ہے۔ وہ پیار، وہ وقت جو آپ اس کو دیتے تھے، جو آپ اس سے امید رکھتے تھے، وہ اب آپ کو خود سے کرنا ہے، خود سے اپنے یہ پیار کرنا ہے، خود کو ٹائم دینا ہے، خود کے لیے اچھے الفاظ بولنے ہیں۔ بعض اوقات یہ ہوتا ہے جب ہمیں کوئی چھوڑ جاتا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم یہ سوچتے ہیں کہ شاید میں ہی کوئی غلط تھا، میرے میں کوئی خامی تھی، مجھے انتظار کر لینا چاہیے تھا، مجھے ہی جھک جانا چاہیے تھا، اور اب جھک بھی چکے ہوتے ہیں، آپ نے تمام طرح کے تلے ملتے کر لیے ہوتے ہیں، پھر بھی بات نہیں بننی ہوتی، پھر آپ یہ سوچ رہے ہوتے ہیں۔ تو آپ کو یہاں پہ یہ سمجھنا ہے کہ آپ غلط نہیں تھے، آپ ٹھیک ہیں، آپ ایک مکمل انسان ہیں، وہ آپ کو ڈیزرو نہیں کرتا، یقین کریں وہ آپ کو ڈیزرو نہیں کرتا یا کرتی۔ آپ اپنے آپ میں یونیک ہیں، دیکھیے آپ اتنی یونیک ہے کہ آپ کا تھم پرنٹ بھی کسی کے ساتھ میچ نہیں ہو رہا، اللہ نے آپ کو اتنا یونیک بنایا ہے، تو آپ نے اب خود کے لیے اچھے اچھے الفاظ بولنے ہیں، آپ نے خود کو یہ بتانا ہے اپنے۔ اوقات یہ ہوتا ہے کہ جب ہمیں پیار ہوتا ہے ہمیں لگتا ہے کہ کوئی ہمیں بتائے کہ ہم کتنے اچھے ہیں، کوئی ہمیں بتائے کہ ہم کتنے خوبصورت ہے۔ بعض بات یہ بھی ہوتی ہے کہ بھائی سجنا سنورنا کس لیے ہے، سجنا سنورنا کوئی ہے ہی نہیں دیکھنے والا، تو بھائی آپ کو اپنے لیے کرنا ہے، اپنے خود کو بولنا ہے کہ تم بہت اچھے ہو، میں بہت خوبصورت ہوں، میں بہت اٹریکٹیو ہوں، میں خود کے لیے خاص ہوں، میں خود کے لیے بہت ہوں، مجھے کسی کی ضرورت نہیں ہے۔ میں نہیں کہہ رہی کہ آپ ضرورت ہی ختم کر دیں، لیکن اتنے بھی ڈیپینڈنٹ نہ ہو کہ آپ کی اپنی ذات ہی ختم ہو جائے۔ تو آپ نے یہ بولنا ہے اپنے آپ سے کہ میں خود سے پیار کرتا ہوں، میں بہت اچھا ہوں، میرے جیسا کوئی ہے ہی نہیں۔ بولیں گے اپنے آپ کو ابھی بولے، میرے ساتھ بولے کہ میں بہت اچھا ہوں، میرے جیسا کوئی ہے ہی نہیں ہے، میں خود کے لیے خاص ہوں، میں خود سے بہت پیار کرتا ہوں، میرے میں بے پناہ خوبیاں ہیں جو کسی اور میں نہیں تھی۔ یہ بولیے اپنے آپ کو، اگر آپ نے یہ سب کچھ ویسا بولا ہے اور اس کے بعد آپ سوچیں کہ کیا آپ کو اچھا فیل ہوا ہے؟ آپ نے یہ پیار جو آپ اس شخص کو دے رہے تھے اپنے خود سے کرنا ہے، وہ عادت ختم کرنی ہے۔ عادت ختم کرنا مشکل ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، درد ہوتا ہے۔ سگریٹ نوشی کو اگر آپ دیکھیں وہ بھی تو ایک عادت ہی ہے نا، اس کو ختم کرنا کتنا مشکل ہے۔ جو نشئی لوگ ہیں، جو نشہ کرتے ہیں، ان کا کیسا ٹف ٹریٹمنٹ ہوتا ہے، وہ بھی ایک عادت کا شکار ہے۔ یہ پیار بھی عادت ہے، پیار بھی عادت ہوتی ہے، اور اس عادت کی بھی آپ نے ٹریٹمنٹ کرنی ہے۔ اس کو تھوڑا وقت لگے گا،
एक दिन में सब ठीक नहीं हो जाएगा। आपकी ये हालत एक दिन में नहीं हुई, इसको भी टाइम लगा है, उसको ठीक करने में भी टाइम लगेगा। सिर्फ ये समझे कि इसको ठीक करने में थोड़ा टाइम लगना है, और उसके बाद ही आप जो है वो ग्रो कर सकते हैं। आपको सिर्फ ये याद कर रखना है कि ये आखिर नहीं था, ये आखिर नहीं है, ये आपकी जिंदगी का एक नया आगाज है। और अब आपको अपनी जिंदगी अपनी मर्जी के मुताबिक नए तरीके से शुरू। आपको ये याद रखना है कि आपने उस मोहब्बत के पीछे नहीं भागना जो आपको तोड़ती है। प्यार आपको जोड़ता है, आपको मजबूत बनाता है। उसके लिए आपके पास वक्त ही वक्त होता है। कभी माँ बाप से जाकर पूछे कैसे वो आपको वक्त देने को तैयार है। तो जो आपको वक्त नहीं दे सकता, जो आपको प्रायोरिटाइज नहीं कर सकता, वो आपका प्यार नहीं हो सकता। और जो था वो आपकी जिंदगी का एंड नहीं था, बल्कि आपने अब नए सिरे से अपनी जिंदगी तरतीब देनी है, और अपनी मर्जी के मुताबिक आपने अपनी जिंदगी को नया तरीके से लिखना है। और आपने वो वफा जो किसी और से एक्सपेक्ट की थी, अब खुद से करनी है। जब आप खुद से वफा करेंगे, अपने ऊपर काम करेंगे, अपने आप से प्यार करेंगे, आपका ऑरा अट्रैक्टिव होगा, आप खूबसूरत होंगे, ये कायनात आपसे प्यार करेगी, और सबसे बढ़कर आपकी जिंदगी आपसे वफा करेगी। तो प्लीज कीप इन माइंड, इमोशनल बॉन्ड के पीछे मत भागे, अपना वक्त बर्बाद मत करें, अपनी सेहत बर्बाद मत करें। मुझे पता है कि जो लोग इस फेज से गुजरते हैं उनको लगता है कि बातें करना तो बहुत आसान होता है, लेकिन असल में बहुत मुश्किल होता है। तो यकीन करेंगे, जितना कहना आसान है उतना करना आसान है, क्योंकि आप अपनी जात के लिए, अपने लिए बहुत अहम है। बस ये याद रखिएगा कि मैं खुद के लिए अहम हूँ, मेरी तमाम वफादारियां, तमाम प्यार अपने लिए है, और मेरा सारा वक्त मेरी अपनी जात के लिए है। तो जब आप खुद से वफादारी करेंगे तो जिंदगी आपसे वफादारी करेगी। थैंक यू सो मच, आज के लिए इतना ही। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अल्लाह हाफिज।